अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज मैं एक सारा नाम की लड़की की एक सच्ची कहानी सुनाना चाहता हूँ। जो बहनें, जो माएं और जो भाई डिप्रेशन का शिकार हैं, वो इस कहानी को एक बार जरूर सुने। इंशाअल्लाह आपकी परेशानी खत्म हो जाएगी। चलिए कहानी को शुरू करते हैं। सारा नाम की एक लड़की थी जिसने शादी कर ली एक मिडिल क्लास फैमिली में। बाकी लड़कियों की तरह इस सारा नाम लड़की के भी बहुत सारे शौक थे कि जब मैं ससुराल में जाऊंगी तो ऐसा करूंगी, ऐसा करूंगी, ऐसा करूंगी, अपने ससुराल को इस तरीके से सजाऊंगी, इस तरीके से बनाऊंगी। लेकिन इसकी शादी मिडिल फैमिली में होने की वजह से इसके सारे ही सपने टूट गए। और जब शादी करने के बाद इसका शौहर और ये एक साथ में रहने लगे तो कुछ मुद्दत के बाद इनके बच्चे हो गए। और बच्चे होने के बाद ये सारा नाम की एक टैलेंटेड लड़की जो अपने आप में मगन हो गई, अपने घर में मगन हो गई और अपनी लाइफ में इतना ज्यादा बिजी हो गई कि अपनी जिस्मानी कुव्वत पर इसने ध्यान देना बंद कर दिया। क्योंकि जब इनके बच्चे हो गए, घर की जिम्मेदारियां बढ़ गई, खर्चात कम हो गए और खर्चे ज्यादा हो गए, इनकम कम हो गई, तो परेशानियों का सबब बढ़ता गया और बहुत ज्यादा आगे निकल गया। ये सारा नाम की लड़की कहती है कि इस तरीके से हमारा घर चलने लगा कि हमें हर बार मुसीबतों का सामना पेश आने लगा। फिर क्या हुआ कि मेरे शौहर ने दूसरी लड़कियों के साथ फ्लर्ट करना शुरू कर दिया, उनके साथ वीडियो कॉल और फोन कॉल करना शुरू कर दिया। मुझे ये बात भी अच्छी नहीं लग रही थी कि मेरा शौहर दूसरी लड़कियों के साथ बातें कर रहा है, क्योंकि मैं फिजिकल ही डिस्टर्ब हो चुकी थी, दिमागी तवाजुन से भी मैं खराब हो चुकी थी और अपनी जिस्मानी कुव्वत पर ध्यान न देने की वजह से मैं ऐसी नजर आ रही थी कि मैं कोई 50 या 60 साल की एक बूढ़ी औरत हूं, जबकि इसकी उम्र सिर्फ 28 साल थी। लेकिन नजर ऐसे आ रही थी कि ये 50 साल की कोई बूढ़ी औरत है। एक बार इसकी मुलाकात अपनी फ्रेंड के साथ हो गई और कॉलेज फ्रेंड ने जब देखा इस सारा लड़की को तो परेशान हो गई और कहा कि सारा तुम्हें क्या हो गया? तुम तो वो सारा नहीं हो, वो टैलेंटेड लड़की नहीं हो, वो सारा तो कोई और थी और तुम तो कोई और हो। ऐसा भी हो सकता है कि सारा के साथ ऐसा हो जाए और वो इतनी दूर चली जाए, ऐसी दिखने में नजर आए कि वो 50 साल की बुढ़िया हो। तो सारा ने अपनी लाइफ की सारी कहानियां सुना दी, शादी से लेकर 5 साल गुजरने तक सारी कहानी सुना दी, अपने शौहर के बारे में भी, अपने घर के बारे में भी, खर्चात और इनकम के बारे में भी सारी कहानियां अपनी दोस्त को सुना दी। और इस दोस्त ने, जो एक कॉलेज की फ्रेंड थी, इसने सारा नाम की लड़की को एक मशवरा दिया और कहा कि सारा बहन, तुम एक काम करो, तुम साइकोलॉजिकल के पास चली जाओ, जो दिमागी तवाजुन को ठीक करने वाला है, जो दिमाग को ठीक करने वाला है, दिमाग की बीमारी को खत्म करने वाला है, आप उसके पास जाओ। हो सकता है वहां से आपको कोई मशवरा मिल जाए और आपकी परेशानियां दूर हो जाए। सारा घर चली गई और घर से इसने फैसला किया कि हाँ, मुझे साइकोलॉजिकल के पास जाना चाहिए। जब सारा घर से निकली और साइकोलॉजिकल डॉक्टर के पास पहुंची और उसे भी अपने घर की सारी कहानियां सुना दी, अपने शौहर की सारी कहानियां सुना दी, अपने मेंटली डिस्टर्ब होने की वजह से वो सारी प्रॉब्लमें सुना दी, तो डॉक्टर साहब ने कहा कि सारा, मैंने जितनी भी कहानियां आपकी थी वो सारी सुन ली। अब मैं आपको एक मशवरा देना चाहता हूं। आप एक काम करो, यहां से घर चले जाओ और घर में आप एक काम करो, एक सफेद कागज लो और उस कागज पे अपने शौहर की सारी गलतियां लिखो और फिर दूसरा कागज लो, दूसरे कागज पे अपने शौहर की तमाम अच्छाइयां लिखो और फिर तीसरा कागज लो, तीसरे कागज के 2 हिस्से बनाओ, 2 हिस्से में से एक हिस्से में अपने आगे की 10 साल की जिंदगी लिखो। अगर आप शौहर के साथ गुजारती हो तो कैसी गुजरेगी, और अगर आप शौहर से तलाक लेने के बाद वही 10 साल गुजारोगी तो आपको कैसी गुजरेगी, ये सारा लिख कर आप लाओ। उसके बाद मैं आपको आगे का मशवरा दूंगा। इस सारा नाम की लड़की ने यही काम किया। साइकोलॉजिकल से ये फैसला लेकर ये घर चली गई और 1 हफ्ते मुसलसल इसने उन वर्कों पर लिखा, उन पत्तों पर लिखा, अपने शौहर की सारी गलतियां लिखी, अपने शौहर की सारी अच्छाइयां लिखी और एक कागज के 2 हिस्से बनाने के बाद अपनी 10 साल आगे वाली जिंदगी लिखी, जो शौहर के साथ गुजरती तो कैसी गुजरेगी और अगर अकेली तलाक लेने के बाद गुजारेगी तो कैसी गुजरेगी। जब वापस आई डॉक्टर के पास और डॉक्टर को दिखाया, वो सारा सफेद चिट्टा पन्ना जब उसको दिखाया तो डॉक्टर देखकर परेशान हो गया और सारा ने कहा कि मेरे शौहर की जो खामियां है वो 70% है और मेरे शौहर की जो अच्छाइयां है वो सिर्फ 30% है। तो फिर डॉक्टर ने कहा, तुम अब यहां से आगे क्या करोगी? तो सारा ने खुद कहा
کہ اگر میں اپنے شوہر کے ساتھ ان 70 غلطیوں کے ساتھ رہ لوں گی, کچھ جاب کروں گی اور بھی کوئی کام کر لوں گی تو میری آگے والی 10 سالہ زندگی انشاءاللہ بہت اچھی گزرے گی. لیکن اگر میں اپنے شوہر سے ان 70 غلطیوں کی وجہ سے طلاق لے لوں گی اور طلاق لینے کے بعد میں آگے والی 10 سالہ زندگی گزاروں گی تو یہ جو 70% غلطیاں میرے شوہر کے اندر ہے, اس سے دگنا میری زندگی میں پریشانیاں, مجبوریاں, لاچاریاں مجھ کو گھیر لے گی اور میں دنیا سے ختم ہو جاؤں گی. تو ڈاکٹر نے کہا تم کیا کرو گی؟ کہا نہیں, میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی ان 70 غلطیوں کے ساتھ رہ لوں گی. فیصلہ کیا. پھر ڈاکٹر نے مشورہ دیا کہ دیکھو تم اپنے گھر کے کام میں بزی ہو گئی, اپنے بچوں کے خیالات میں بزی ہو گئی, وغیرہ وغیرہ میں بزی ہو گئی, تم نے اپنے جسم پر, اپنی قوت پر, طاقت پر دھیان نہیں دیا, جس کی وجہ سے تم مینٹلی ڈسٹرب بھی ہو گئی اور قوت سے بھی کمزور ہو گئی. تم اپنے آپ پر دھیان دو, اپنے دماغ پر دھیان دو, اسے سوچنے پر مجبور نہ کرو. تم کوئی کام دیکھو, کوئی نیٹ کے ذریعے سے کام سرچ کرو جو تم گھر بیٹھ کر کام کر سکتی ہو, ایسا کوئی کام کرو, کوئی جاب کرو. اپنے دماغ کو فارغ مت رکھو, کیونکہ اگر تمہارا دماغ فارغ رہے گا تو تمہاری پریشانیاں بڑھتی جائے گی. یہ سارا گھر چلی گئی اور گھر میں کام سرچ کیا. کام سرچ کرنے کے بعد اس نے کام کرنا شروع کیا اور ایک بہت بڑی کمپنی بنا لی اور اس نے اپنے شوہر کو بھی ملایا, اپنی قوت پر بھی دھیان دیا, اپنے بچوں پر بھی دھیان دیا. 5 سال کے بعد پھر سے یہ سہیلی, یہ کالج والی لڑکی اس کو ملی اور جب دیکھا, اس سارا کو دیکھا تو یہ پریشان ہکا بکا رہ گئی کہ ارے سارا تم تو وہی ہو, لیکن یہ کیا ہو گیا, یہ کیسے ہو گئی؟ تم تو ماڈلنگ بن چکی ہو, تمہارے پاس کار آ چکی ہے, بڑا سا موبائل فون آ چکا ہے, ارے تمہارے بچے بھی ایک اچھے اسکول میں داخل ہو چکے ہیں, تمہارا شوہر تمہیں تو پوچھتا نہیں تھا لیکن آج یہ بھی تمہارے ساتھ ہے, کیا وجہ ہے سارا, تم نے ایسا کیا کیا؟ تو اس سارا نے اپنی ساری کہانی سنا دی, جو بھی اس نے ڈاکٹر سے صلاح مشورہ لیا ہوا تھا وہ ساری کہانی سنائی. تو یہ لڑکی بھی خوش ہو گئی کہ سارا اب تم نہ وہ سارا ہو جو میں نے 5 سال پہلے دیکھی تھی اور نہ وہ سارا ہو جو میں نے کالج کے ٹائم میں دیکھی تھی, تم اب اور سارا بن چکی ہو. دوستو, ماؤں اور بہنوں, میں یہاں پر یہ بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اپنے آپ کو, جو لڑکیاں شادی کرنے والی ہیں جنہوں نے کر لی ہے, وہ اپنے آپ کو اگر دماغ سے نہیں بلکہ دل سے فیصلہ لیں گی انشاءاللہ وہ کبھی طلاق نہیں لے سکتی ہے, وہ اپنے گھر کو جنت بنا سکتی ہے, وہ اپنے گھر کو اچھا دشا میں لے جا سکتی ہے. لیکن اگر وہ دل اور دماغ کی دونوں کی سن کر اپنے آپ سے مشورہ کرے پھر وہ کچھ بھی کر سکتی ہے. آج کل کا ایسا زمانہ ہے کہ لڑکیوں کی طلاقیں بہت زور شور سے ہو رہی ہے, ایک دن میں 2 دن میں لاکھوں کی تعداد میں لڑکیوں کی طلاقیں ہو رہی. کیوں؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ لڑکیوں کے اندر جو برداشت کی طاقت تھی وہ ختم ہو گئی ہے, اور جو لڑکیوں کے اندر اپنے ماں باپ کے گھر راج کرنے کا سسٹم تھا وہ اب سسرال میں جا کر ختم ہوتا جا رہا ہے. وہاں پر برداشت کرنا ہے, وہاں پر ساری چیزیں, تو ان کے اندر جو صبر کا سسٹم تھا وہ مکمل ختم ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے 100% طلاقیں ہوتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں بھائی بھی اور بہنیں بھی کہ ہم مینٹلی ڈسٹرب نہ ہو جائیں, ہم اپنے کام میں لگے رہیں, تو اپنے دماغ کو کبھی بھی فارغ نہ رکھیں, اپنے دماغ کو ہمیشہ کسی کام میں لگائے ہوئے رکھیں, تاکہ جب آپ کا دماغ کام میں مبتلا رہے گا تو آپ کو غلط سوچنے کی, غلط کرنے کی امید ہی نہ رہے گی اور اس طرف آپ جائیں گے نہیں, تو آپ کی لائف ماشاءاللہ انشاءاللہ بہت اچھی گزرے گی. انشاءاللہ اس ویڈیو کو آپ شیئر ضرور کریں تاکہ اگر اور بھی بہنیں اس ویڈیو کو سنیں گی وہ بھی سبق حاصل انشاءاللہ ضرور کریں گی. اور ویڈیو کے نیچے ایک کمنٹ ضرور کریں ہماری حوصلہ افزائی کے لیے, اور ہر بہن کے لیے دعا کریں کہ ہماری بہنوں کے نصیب اللہ اچھے کرے, ہماری ماؤں کے نصیب اللہ اچھے کرے, آمین یا رب العالمین. ویڈیو کو لائک, شیئر, چینل کو سبسکرائب کریں. اگر فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو ضرور کریں. ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.